अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप यू ऑल डूइंग ग्रेट। सो यस, आज मैं फिर से एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो के साथ हाजिर हुई हूँ जिसका टाइटल है अल्लाह को फ़र्क नहीं पड़ता। अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें फ्री विल दी हुई है। जैसे मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि हमें अल्लाह सुब्हाना ताला ने फ्री विल दी है। हम चाहे तो इस रास्ते जाए, चाहे तो इस रास्ते जाए। सो इस सब का जो ऑल ओवर जो देखा जाएगा वो हमारा हिसाब किताब के दिन पता चल जाएगा कि हमें कितना फ़र्क पड़ना चाहिए था। सो यस, आज फिर से मैं एक बहुत ही अमेजिंग वीडियो लेकर आई हूँ। विदाउट एनी फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्ट। अगर उसे सूरत निसा की आयत पता होगी कि जो लोग यतीमों का माल ना हक हड़प कर रहे हैं वो अपने पेट में दोज़ख की आग भर रहे हैं। जो आग इस वक्त तो हमें नहीं जला रही लेकिन गवर्नमेंट पोजीशन में है, आखिरत के अंदर ये एक्टिव हो जाएगी। डॉक्टर सरार साहब अक्सर कहा करते थे रहिमहुल्लाह ताला कि जो दुनिया में सिर्फ मॉरल लॉज जो है वो ऐसे हैं जो एक्टिव नहीं है, फिजिकल लॉज सारे एक्टिव हैं। अगर किसी की जुबान पे अंगारा रख दिया जाए जुबान जल जाएगी, लेकिन हराम का लुकमा रखा जाए, आप खिंजीर भी बेशक जुबान पे रख लें जुबान नहीं जलेगी। ओह माय गॉड, क्योंकि वो मॉरल लॉज है, वो आखिरत में जाके वो एक्टिव हो जाएंगे। किसी ने हराम का माल खाया था, दुनिया में ना भी निकले, उसके पेट में दर्द ना भी हो, आखिरत में वही सारा माल उसके ऊपर अजाब बन के मुसल्लत कर दिया जाएगा। बिल्कुल। तो हुकूकुल इबाद के मामले में भी कता रहमी करते हैं, और कता रहमी से मुराद जो रहमी रिश्ते हैं, आपके करीबी रिश्तेदार हैं, उनके साथ वो उसने सलूक नहीं करते। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, जब अल्लाह ताला ने सिला रहमी को पैदा फरमाया तो उसको मुखातिब करके कहा कि जो तुझे जोड़ेगा मैं उससे अपना ताल्लुक जोड़ूंगा, और जो तुझे तोड़ेगा मैं उससे अपना ताल्लुक तोड़ लूंगा। तो ये इस्लाम में हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद के पैरेलल में चलते हैं। वो गामदी साहब अक्सर एक बात करते हैं कि अगर किसी शख्स ने किसी का माल ना हक हड़प किया है, या किसी ने अपने भतीजों या भांजों की जायदाद के ऊपर नाहक कब्जा कर लिया है, या अपनी सिस्टर की विरासत दबा ली हुई है, और वो ये समझता है कि मैं पहले तहज्जुद के 2 नफल पढ़ता था अब 4 पढ़ लूंगा तो मेरी वो चीजें माफ हो जाएंगी, ना, कभी नहीं माफ। बिल्कुल कभी नहीं। आप खाने काबे में तकबीर उला के साथ पूरी जिंदगी भी नमाजें पढ़ते रहे, एक पैसा भी किसी का दबाया वो माफ नहीं होगा। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, जिसने एक बालिश जमीन भी किसी की दबाई 7 जमीनों का तोक उसके गले में डाल दिया जाएगा क़यामत वाले दिन। 7 जमीनों का तोक, सिर्फ एक बालिश 9 इंच जमीन। यहां लोग पूरे पूरे मकान हड़प कर जाते हैं, प्लॉट हड़प कर जाते हैं लोगों के, और वो लोग ये समझते हैं कि हम 1 लाख बंदों का दस्तरखान चला के जो हमने लोगों से जबरदस्ती जमीनें हथियाई हैं और अपनी हाउसिंग स्कीम्स बनाई हुई हैं, ये 1 लाख लोगों को रोजाना खाना खिलाना, 1 अरब लोगों को भी रोजाना कोई खाना खिलाए, अल्लाह को फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह के क्राइटेरिया ही बिल्कुल डिफरेंट है। ये इंप्रेस हो जाना किसी की नेकी से, ये तो मेरा आपका मामला है ना। इसीलिए मुस्लिम शरीफ में हदीस है, अल्लाह तुम्हारी शक्लों और माल को नहीं देखता, दिलों और अमाल को देखते। ये किया किस लिए था? शक्ल जितनी मर्जी मासूम नूरानी बना लो, माल जितना मर्जी अल्लाह की राह में खर्च कर दो, अल्लाह ने तो ये चेक करना है ये क्या है, किस चक्कर में करना है। और कुरान हकीम में कम से कम 4 मकामात पे मजमून रिपीट हुआ है कि जो इस किस्म के अमाल करने वाले लोग हैं, अल्लाह फरमाता है क़यामत वाले दिन हम उनके अमाल की तरफ बढ़ेंगे और उनको बिखरा हुआ गुबार कर देंगे। जैसे कोई एक फुटबॉल की तरफ बढ़ता है ना और ठोकर मार के परे करता है, अल्लाह फरमाता है हम ऐसे लोगों के अमाल को ख़त्म कर देंगे। वो अमाल तो है ही नहीं थे, वो जिन कामों के लिए वो किए गए थे वो उनको अजर मिल चुका। मुस्लिम शरीफ की हदीस जो है एक लटकती हुई तलवार है कि क़यामत वाले दिन नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, एक सखी को, एक शहीद को और एक कारी को बुलाया जाएगा। कारी को अल्लाह बुला के कहेगा तुझे कुरान का इल्म दिया था, इसके बदले तूने मेरे लिए क्या किया? कहेगा या अल्लाह मैंने कुरान सीखा और सिखाया, इससे अफजल अमल ही कोई नहीं था। अल्लाह ताला फरमाएगा तूने इसलिए सब कुछ किया कि लोग तुझे कहें बड़ा अल्लामा है, बड़ा कारी है, तो दुनिया में तुझे अजर मिल चुका है, जिस काम के लिए तूने एफर्ट पुट की थी तूने अजर कमा लिया, मेरे यहाँ कोई अजर नहीं, उल्टा मुंह करके दोज़ख में। फिर एक सखी को बुलाया जाएगा, अल्लाह फरमाएगा इतना माल दिया था क्या किया? कहेगा या अल्लाह मेरे दस्तरखान चलते थे, गरीबों को बांटता था, मैं आए दिन मैं सैलाब के अंदर जाके मैं वो चेक काट के दिया करता था, कितने लोगों का खर्चा मैंने उठाया हुआ था। अल्लाह फरमाएगा ये तो तूने सब कुछ इसलिए क्या लोग तुझे कहें बड़ा सखी है,
بڑا اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا ہے، تو لوگوں نے خوب تیری تعریف کی ہے نا دنیا میں، تو بس یہی اجر تھا، میرے پاس کوئی اجر نہیں اب تیرے لیے، الٹا منہ کر کے دوزخ میں۔ اللہ کی آپ غیرت دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کسی نیک عمل کو بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اگر خالصتاً اس کے لیے یہ ڈیپینڈ کرتی ہے نا۔ اللہ بڑا ڈاڈا ہے، کتابوں کا خدا اور ہے اور بابوں کا خدا اور، یہ کتابوں کا خدا ہے۔ مسند احمد میں حدیث ہے، جس نے دکھلاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا، پڑھی نماز کیا شرک، جس نے دکھلاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا، اور جس نے دکھلاوے کے لیے صدقہ کیا اس نے بھی شرک کیا۔ اچھا کر رہا نیکی ہے اور الٹا جنہوں کہتے ہیں گاٹے فٹ ہو رہی ہیں، شرک، ریاکاری۔ اور مسلم شریف کی حدیث میں آتا ہے تیسرا وہ لایا جائے گا شہید، تو اللہ تعالیٰ کہے گا تجھے میں نے اچھی صحت دی، سب کچھ دیا، اس کے بدلے تو نے میرے لیے کیا کیا؟ تو کہے گا یا اللہ جان تو تھی، دے دی تجھے سب سے قیمتی چیز اپنی۔ اللہ فرمائے گا تم نے جان اس لیے دی کہ تاکہ لوگ تمہیں بہادر کہیں، تو دنیا میں تمہیں اس تعریف سے نوازا گیا تھا، ہو سکتا ہے مرنے کے بعد میڈلز بھی مل گئے ہوں، میرے پاس کوئی اجر نہیں ہے، الٹا منہ کر کے دوزخ۔ یہ اللہ تعالیٰ نے 3 سیمپل بیان کیے ہیں۔ اس انسانیت میں نیک اعمال کے اعتبار سے اس سے بڑا کوئی عمل ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص قرآن کا علم سکھاتا ہو، نمبر 2 اللہ نے دولت دی ہو، اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہو، اور نمبر 3 جان بھی اللہ کے لیے دے دے۔ یہ 3 سب سے بڑی نیکیاں ہو سکتی ہیں نا کائنات میں، تو تینوں کا آپ حشر دیکھ لیں تو باقی تو کسی کھاتے کے اندر ہی نہیں آتے۔ کوئی مجھے بتائے ان تینوں سے بڑی کوئی نیکی ہو سکتی ہے؟ بخاری میں حدیث ہے سب سے بہتر وہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ حسد اسی شخص پہ کیا جا سکتا ہے، رشک، کہ جسے اللہ نے قرآن کا علم دیا ہو، وہ قرآن کی تلاوت بھی کرتا ہو، لوگوں کو سکھاتا بھی ہو، اس سے بڑی کوئی چیز ہو نہیں سکتی۔ اور جان دینا سر، اس سے تو بڑی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں، اللہ نے فرمایا ان کو مردہ بھی مت کہو، لیکن یہاں دیکھ لیں۔ اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، قرآن میں نماز کے بعد سب سے زیادہ زور ہے انفاق فی سبیل اللہ کے اوپر، خیرات، وہ بھی فارغ۔ تو یہ ساری چیزیں کسی نہ کسی کیٹیگری میں حقوق العباد کے اندر لائی کرتی ہیں۔ تو یہ ایسے لوگ ہیں جو قطع رحمی کرتے ہیں، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ فساد تو خود ہی ہو جائے گا نا، جب آپ کسی کی حق تلفی کریں گے تو وہ بڑا ہو کے خود کو حملہ آور ہی بنے گا نا، آپ کے اوپر بدلہ ہی لے گا نا آپ سے۔ جب آپ کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے تو زمین میں فساد فی الارض تو ہوگا نا۔ یاد رکھیے گا معاشرہ 2 چیزوں پہ چلتا ہے، احترام جان پہ اور احترام مال پہ۔ جس معاشرے میں جان کی حفاظت نہ ہو اور مال کی حفاظت نہ ہو، وہ معاشرہ سٹیبل نہیں ہو سکتا، چاہے وہ جتنا مرضی بڑا مذہبی معاشرہ ہو۔ اور اگر معاشرہ بالکل لا مذہب ہو لیکن احترام جان اور احترام مال ہو، وہ معاشرہ چلے گا جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یورپ اور امریکہ کتنے لوگ سکون میں ہیں، آپ کے کتنے پرہیزگار لوگ بھی وہاں جا کے کہتے ہیں جی ہم نے تو وہاں دیکھا جی ہر چیز طریقے سے چل رہی ہے، ہوتے وہ مسلمان ہیں لیکن وہاں کی تعریف کر رہے ہیں۔ کیوں؟ مذہب نہیں ہے لیکن احترام جان اور احترام مال ہے، عدلیہ آزاد ہے، ہر شخص کو حق ہے کہ وہ اپنا مقدمہ پیش کر سکتے ہیں، کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ اپنے سٹیٹس کی بنیاد کے اوپر کسی کا حق غصب کر لے، کسی کو ایک تھپڑ بھی مار دے۔ سر یورپ اور امریکہ میں پولیس والا اگر کسی کو تھپڑ مار دینا تو پوری زندگی کی تنخواہیں جوڑ کے وہ جرمانہ نہیں ادا کر سکتا۔ بہت صحیح رول ہے، بہت اچھا رول ہے۔ یہاں سرعام پٹائی کرتے ہیں، کیونکہ جب تک جوڈیشری میں کیس پروف نہ ہو آپ کسی کو سزا نہیں دے سکتے، اور جب سزا بھی دیں گے تو اتنی دیں گے جتنی جوڈیشری ڈیفائن کرے گی۔ یہ تو نہیں ہے کہ پولیس والے لوگوں کو پکڑ رہے ہیں تو ساتھ مارنا بھی شروع کر دیں، وہاں تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اولئک هم الخاسرون، ایسے لوگ پھر خسارے میں ہیں۔ بڑی اہم آیت آ رہی ہے، آیت نمبر 28، کیف تکفرون باللہ، تم کیوں کر اللہ کا انکار کر سکتے ہو؟ کیسے کر سکتے ہو اس اللہ کا انکار؟ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ، کہ تم مردہ تھے اس نے تمہیں زندہ کیا۔ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، پھر وہی تمہیں موت بھی دے گا۔ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ، پھر تمہیں زندہ کر لے گا۔ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور پھر لوٹ کر تمہیں اسی کے پاس جانا ہے۔
اس آیت کے اندر 2 زندگیاں اور 2 موتوں کا ذکر آیا ہے جس سے ہر زی روح کو گزرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جب روحوں کو پیدا فرمایا، جسم تو بعد میں دیے گئے نا ان کو، جن سے روحوں سے عہد ہوا الستو بربکم، اس کے بعد انہیں ایک نیند سلا دیا، موت. وہ پہلی موت تھی جو ہر ایک پہ طاری ہوئی. پھر اللہ تعالیٰ اس دنیا کی زندگی میں اسے ماں باپ کے ذریعے پیدا کرتا ہے. یہ اس کی پہلی زندگی ہوتی ہے. اس سے پہلے جو تھی وہ تو روحیں تھی نا، روح اور جسم کے ساتھ تو زندگی یہ بنی نا. پھر یہ دنیا کی زندگی گزارتا ہے اور اسے موت آ جاتی ہے. یہ اس کی دوسری موت ہوتی ہے. اور پھر قیامت والے دن اسے پھر سے زندہ کیا جائے گا. وہ اس کی دوسری زندگی ہوگی اور وہ ختم نہیں ہوگی، پھر موت نہیں آئے گی. اسی لیے سورہ المؤمن پارہ نمبر 24 میں آپ دیکھیں گے کہ کافروں کو جب دوزخ میں ڈالا جائے گا نا، تو وہاں وہ اللہ تعالیٰ سے ایک ریکویسٹ کریں گے، اور وہ کمال کی چیز ہے. یہ قرآن حکیم میں 2 ہی مواقع ایسے ہیں جہاں پر 2 زندگیوں اور 2 موتوں کا ذکر ہے. ایک تو یہ موقع ہے اور دوسرا ہے سورۃ المؤمن کی آیت نمبر ہے 11. آپ کا یہ جو بلو مصحف ہے اس میں 469 نمبر پیج ہے. سورۃ المؤمن سورت نمبر 40 40 نمبر سورت آیت نمبر ہے 11. قالوا ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین، اے رب ہمارے تو نے ہمیں 2 دفعہ موت دی اور 2 دفعہ زندگی دی. فاعترفنا بذنوبنا، ہمیں اعتراف ہے اپنے گناہوں کا، اپنے جرائم کا. فہل الی خروج من سبیل، تو اب یہاں سے بھی کہیں اور نکلنے کا کوئی معاملہ ہو سکتا ہے. یعنی وہ کہیں گے کہ جس طرح اے اللہ تو نے 2 زندگیاں 2 موتیں دی، تو اب کوئی اگلی سٹیج بھی آنے والی ہے کہ اب ہم اپنے آپ کو سیدھا کر لیں. لیکن اب تو کوئی سٹیج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا ذالکم بأنہ اذا دعی اللہ وحدہ کفرتم، یہ جو تم نے انجام دیکھا ہے یہ اس لیے ہے کہ جب تمہیں دنیا کی زندگی میں اکیلے اللہ کی طرف بلایا جاتا تھا تم انکار کر دیتے تھے. وَإِن يُشْرِكْ بِهِ تُؤْمِنُوا، اور جب تمہیں کہا جاتا تھا اس کے ساتھ اور ہستیوں کو شریک ٹھہراؤ تو تم بات مان لیتے تھے. فَالْحُكْمُ لِلَّهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ، تو اب حکم تو اس اللہ کا ہے جو بلند و بالا ہے اور بڑائی والا ہے. یعنی اب کوئی اس کے بعد سٹیج نہیں، یعنی یہی 4 سٹیجز ہیں. پہلی موت جو اللہ نے ارواح کو سلا دیا، اس کے بعد پہلی زندگی جب جسم دے کے ماں باپ کے ذریعے دنیا میں ظہور ہوا، اور پھر دنیا کی زندگی گزار کے کسی کو جوانی میں موت، کسی کو بڑھاپے میں موت، اور اس کے لیے موڈ کوئی بھی ہو سکتا ہے. کوئی ایئر کریش میں مرے گا، کوئی ہارٹ کے فیلئر سے مرے گا، کوئی گردوں کے فیلئر سے مرے گا، کوئی کسی شیر کے منہ میں چلا جائے گا، کوئی روڈ ایکسیڈنٹ میں مر جائے گا. ایگزٹ ہر بندے کا اس دنیا سے، تو وہ دوسری موت ہوگی اس کی. اور پھر دوسری زندگی ہے قیامت والے دن، جس کے بعد موت نہیں آنی. بخاری میں حدیث ہے کہ میدان محشر میں لا کے موت کو مینڈے کی شکل میں ذبح کیا جائے گا. جنتی جو ہیں وہ گھبراتے ہوئے جنت کے کنارے آئیں گے اور دوست کی خوشی کے ساتھ دوزخ کے کنارے آئیں گے کہ شاید ہمیں کوئی نکالا جا رہا ہے، کیونکہ ندا دی جائے گی کہ ایک سرمنی ہو رہی ہے، آ جاؤ دیکھ لو. اور وہ سرمنی یہ ہوگی کہ موت کو قتل کیا جائے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جائے گا کہ اب جو جنت میں خوشخبری ہے ان کو موت نہیں آنی، اور جو دوزخی ہیں ان کے لیے عبرت ہے. اب عبرت کیا ہے؟ اب ہمیشہ کی ناکامیاں مقدر ہیں کہ ان پہ بھی موت نہیں آنی. تو ان پہ ایسی مایوسی طاری ہوگی جو کبھی طاری نہیں ہوئی ہوگی، کیونکہ اب امید کی آخری کرن بھی ختم ہو گئی نا. سورہ الفرقان میں آتا ہے نا کہ وہ موت اللہ تعالیٰ مانگے گا، ایک نہیں ہزاروں موتیں آج مانگو، موت نہیں تمہیں آئے گی. کیونکہ موت سے وہ سمجھیں گے کہ معاملہ ٹل جائے، موت نہیں آئے گی. اللہم اجرنا من النار، اللہم من احییتہ منا فاحیی علی الاسلام ومن توفیتہ منا.
सो बहुत ही अच्छी और बहुत ही अमेजिंग वीडियो थी। मुझे लेक्चर बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगा एंड लिटरली मतलब इनके वीडियोस देखने के बाद मेरा माइंड बहुत ज़्यादा बूस्टअप हो जाता है, बहुत ज़्यादा कितना भी डिमोटिवेट हो, काफ़ी अच्छी मोटिवेशन देते हैं माशाल्लाह। एंड यस, जैसे कि यहाँ पे मुझे एक चीज़ क्लेरिफाई हुई है, जैसे कि कुरान शरीफ में भी एक आयत आती है ना कि आपके आंखें अंधी नहीं होती, आपका दिल अंधा होता है। तो हर चीज़ का दारोमदार आपके नीयत पे डिपेंड करता है कि आपकी नीयत कैसी है। अगर तो बेसिकली यहाँ पे नीयत की बात हुई है और रियाकारी की बात हुई है कि दूसरी चीज़ यहाँ पे कि रियाकारी किसी भी अच्छे काम में दिखावा नहीं होना चाहिए। एंड हाँ, कभी कभी हम चीज़ों को गलत भी जज कर लेते हैं। कोई इंसान किसी इंसान की नीयत को हम नहीं जान सकते हैं, इसलिए मेरे हिसाब से तो बेटर टू बी विद योरसेल्फ। अपनी नीयत को और अपने आप को ज़्यादा अच्छा रखो एंड क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे यू एंड अल्लाह सुब्हानहू ताला और कोई नहीं होगा। मैंने देखा है आजकल बहुत ज़्यादा जजमेंट चल रही है, लोगों में बहुत ज़्यादा एक दूसरे को जज करते हैं। तो इससे क्या होता है, ज़्यादा जजमेंट पास करने से ना इंसान का अपना खुद ज़हनी तवाज़ुन ख़राब होता है, सुकून ख़राब होता है। एंड जैसे मैं एक चीज़ और जानती हूँ कि अगर इंसान का ईमान डगमगा जाता है तो इंसान पूरा ही डगमगा जाता है। इसका मतलब यह है कि ईमान ही वो एक ऐसी चीज़ है ना जिसने हमें कितने भी अंधों से निकाल के बाहर ले आता है। तो इसलिए क्या है, अपने ईमान को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हर छोटी छोटी बात पर जन्नत लिखी है। क्या पता अल्लाह सुब्हाना ताला को किसकी क्या चीज़ पसंद आ जाए। एंड ये जब तक इंसान का खात्मा नहीं होता तब तक हम कैसे पता लगा सकते हैं कि वो नेक था या वो बहुत बुरा था। देखो, किसी को जज करना, किसी के बारे में गलत वहम गुमान रखना भी बहुत ज़्यादा गुनाह है। तो इसलिए किसके कितने कौन नेकी कर रहा है, कौन गुनाह कर रहा है, वो सब अल्लाह सुब्हाना ताला पे छोड़ दीजिए, क्योंकि लाइफ इज़ रियली वेरी शॉर्ट और पता नहीं कि किसकी लाइफ कितनी ज़्यादा लंबी है। सो एवरीबडी इज़ फाइटिंग फॉर देयर लाइफ, फॉर देयर सर्वाइवल। तो इसलिए जहाँ तक हर कोई अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है एक बेहतर से बेहतरीन ज़िंदगी बनाने के लिए। एंड यस, ऑलरेडी एंजाइटी डिप्रेशन बहुत ज़्यादा इसका सर्वे और बहुत ज़्यादा रेशियो बढ़ गया है। तो मेरे हिसाब से क्या है कि आप क्या है, खुद भी जिए और औरों को भी जीने दें। और एक फितना ये भी है कि हमें अपना काम तो नेक लग रहा होता है और दूसरे काम का गुनाह लग रहा होता है, तो ये बहुत बड़ा फितना है। तो ये तो सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला ही जानते हैं कि किसका क्या है, कैसा है। तो इसलिए जजमेंट करना, बहुत ज़्यादा किसी पे तनकीद करना या फिर वहम गुमान रखना भी गलत है। एंड यस, सो मैं तो यही कहना चाहूँगी कि अल्लाह सुब्हाना ताला सबको तौफीक दे एक अच्छी ज़िंदगी की और एक अच्छे अच्छे ख़ात्मे की। तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब।